अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जी अली रज़ा मदीना मुनव्वरा से। आज हम मौजूद हैं वादी मीना में। ये वो मुक़द्दस जगह है जहां चंद दिन बाद लाखों हाजी दुनिया भर से आकर क़याम करेंगे। अगर आप पहली बार हज करने के लिए आने वाले हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत अहम होने वाली है, क्योंकि आज हम आपको मुक़द्दस जगह दिखाएंगे, मीना के मुख्तलिफ जोन दिखाएंगे, जमरात का रास्ता दिखाएंगे, हॉस्पिटल और सहूलियात, जारी कंस्ट्रक्शन और हज की तैयारियाँ, ये हम आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। और सबसे अहम बात, लोग मीना में रास्ता क्यों भूल जाते हैं और अपने जोन को याद रखने का आसान तरीका क्या है, ये सब आप इस वीडियो में देखेंगे। इस वक्त आप जो मंज़र देख रहे हैं ये आम दिनों के हैं, लेकिन हज के दिनों में यही वादी लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की आवाज़ों से गूंज उठती है। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज हम मीना को एक नए अंदाज में एक्सप्लोर करने वाले हैं। मीना में सिर्फ अपने खैमे को ये देख लेना काफ़ी नहीं होता। हज के रश में हर तरफ एक जैसे खैमे नज़र आते हैं, इसलिए चंद अहम बातें हैं जो आपको याद रखनी चाहिए। मसलन कि कैंप नंबर, रोड नंबर। अगर आपको सिर्फ रोड नंबर याद हो तो भी आप काफ़ी हद तक अपना रास्ता ढूंढ सकते हैं, लेकिन रोड बहुत लंबे होते हैं, उसके साथ साथ आपको कैंप नंबर भी याद होना चाहिए। वैसे तो जो आप लोगों के वो कार्ड दिए जाता है उसके अंदर सारी डिटेल होती है, आप जहाँ पे भी रह रहे होते हैं तो सारा कुछ आपको उसमें नज़र आ जाता है। तो उसके बाद एक ज़ोन नंबर होता है जो कि यानी बोर्ड के नीचे भी लिखा होता है रोड नंबर। जितनी रोड नंबर है, मसलन 204 रोड नंबर है तो आप ज़ोन नंबर 2 में हैं। मसलन 506 रोड नंबर है तो आप ज़ोन नंबर 5 में हैं। तो पहला हिस्सा जो भी आएगा वो ज़ोन कहलाएगा। तो हर ज़ोन के बोर्ड और रंग अलग होते हैं, उनको अच्छी तरह याद रख लेना चाहिए। एक निशानी ये भी है कि उनके जो रंग होते हैं ना वो अलग अलग होते हैं। मसलन ज़ोन 1 में है तो वो आपको येलो नज़र आएगा, ज़ोन 2 में है तो वो आपको किसी और रंग का नज़र आएगा। तो इस तरीके के जो ज़ोन होते हैं उनके अलग अलग कलर्स होते हैं। तो जमरात के करीब अगर आप रह रहे हैं, जो मैं इस टाइम आपको जो दिखा रहा हूँ ये जमरात के करीब हूँ। ये शैतान है, 3 बड़े शैतान जो आप देख रहे हैं इस टाइम, इनको जमरात बोला जाता है। तो जब आप जमरात में आते हैं कंकरियाँ मारने के लिए, तो आपको पीछे से अपने कैंप नंबर, अपने रोड नंबर और अपना खैमा याद करके आना चाहिए कि हम किस खैमे से जा रहे हैं। या तो आप लोकेशन भेज लें, वो तो अच्छी बात है। लोकेशन भी आपको मतलब यहाँ पे जब रश होता है, रास्ते अक्सर बंद होते हैं, तो वो भी आपको कंफ्यूज कर सकती है। वो लोकेशन भेज दें ताकि आपको हेल्प करने वाले लोग आपको आसानी से हेल्प कर सकें कि कौन से, क्योंकि यहाँ पे लोग बता रहे होते हैं, हेल्पर्स वॉलंटियर्स खड़े होते हैं जो आपको बता रहे होते हैं कि आपने कौन से रोड पे जाना है। तो अगर आपके पास मकतब नंबर है तो फिर तो बिल्कुल इजी होता है, आप जल्दी रास्ता ढूंढ लेते हैं। जो आपके गले में, मतलब जो आप कार्ड लेके आते हैं अपने मुल्क से, तो उस कार्ड से भी काफ़ी सहूलियत मिल जाती है, आपका एड्रेस मिल जाता है। लेकिन रश इतना होता है काफ़ी ज़्यादा, तो वो वॉलंटियर को भी इतना टाइम नहीं होता, और आप लोगों के लिए भी आसानी यही होती है कि आप पहले अपनी जाके अपने खैमे को पहचानें कि वो कौन सी जगह पे है, कौन से जोन पे है, कौन से मतलब रोड नंबर पे है। तो आपको आसानी होगी बताने में भी, रास्ता पूछने में भी। अगर आप नहीं पूछते तब भी आपके लिए मतलब आपके जहन में बैठ जाएगा कि आप कौन से खैमे में हैं। तो माशाल्लाह हम इस टाइम मीना में मौजूद हैं। ये मीना की वादी बहुत बड़ी वादी है। यहाँ पे 8 ज़ुल्हज्जा को भी हुजाज कराम आके यहाँ पे रहते हैं, रात गुजारते हैं। सुबह के टाइम वो अरफात में चले जाते हैं। तो उसके बाद जब हज मुकम्मल होने के बाद, हज का खुतबा मुकम्मल होने के बाद दोबारा मुज़दलिफ़ा से फिर मीना आते हैं, और मीना में आके जमरात की तरफ वो मतलब कंकरियाँ मारते हैं शैतान को। तो वो भी 3 दिन गुजारने होते हैं। तो इसलिए सबसे ज़्यादा अहम है मीना को आप समझ लें। मुज़दलिफ़ा हो, वहाँ पे एक रात गुजारनी होती है, आप जहाँ भी रह लें, कोई मसला नहीं। अरफात हो, वहाँ पे भी खैमे होते हैं, आपको खैमे दिए होते हैं, लेकिन वहाँ पे भी कोई मसला नहीं होता। आपने वहीं पे बैठ के हज का खुतबा सुनना है, और जबल रहमत पे जाना है, वहाँ पे दुआएं वगैरह ज़ियारत वगैरह करके वापस आ जाना है। मेन चीज़ है जी मीना। मीना में जब आप लोग आते हैं, आपको दिन ज़्यादा गुजारने होते हैं, रातें गुजारनी होती हैं, आपने शैतान को जाके कंकरियाँ मारनी होती हैं। और उसके बाद अगर आप चाहें तो आप हरम में भी जा सकते हैं, खाना काबा का तवाफ़ भी कर सकते हैं, आप ज़ियारत भी कर सकते हैं, फिर वापस भी आ सकते हैं। तो इसलिए आपको ये एक्सप्लेन करना कि मीना क्या है, तो ये आप लोगों के लिए बहुत मतलब समझने की चीज़ है कि आप इसको समझ के फिर हज पे हैं, क्योंकि हज करने वाले अक्सर लोग पहली बार आ रहे होते हैं। इसके अलावा अहम बातें ये हैं कि मीना में 3 बड़ी पुल हैं जो कि शुमाल से जनूब की तरफ चलती हैं, जो कि जमरात के बिल्कुल करीब है। उसका नंबर है 15 और उसका नाम है मलिक खालिद पुल। और उसके मीना के सेंटर में जो एक पुल चलती है उसका नंबर है 25, और उस पुल का नाम है अब्दुल्ला पुल।
اور جو مزدلفہ کے قریب ہے وہ پل ہے جی ملک فیصل، اور اس کا نمبر ہے 35۔ تو یہ پل نمبر اور مطلب آپ یاد کر لیں کہ 3 بڑی پلیں ہیں مینا میں جو شمال سے جنوب کی طرف چلتی ہیں، اور 6 سڑکیں ہیں جو چلتی ہیں یعنی مزدلفہ سے جمرات کی طرف۔ ان کے بھی مختلف نمبر ہوتے ہیں، 56 روڈ، جوہرہ روڈ، اور اس طریقے کی 6 سڑکیں ہیں جس کو آپ نمبر بھی یاد کر لیں تو نام بھی یاد کر لیں تو یہ بھی آپ کے لیے آسانی ہوگی۔ جہاں پہ آپ رہ رہے ہوتے ہیں خاص طور پہ اسی روڈ کا آپ نام یاد کر لیں، کس روڈ پہ آپ رہ رہے ہیں، تو یہ بھی آسانی ہوتی ہے۔ خیر یہاں سے اگر آپ مطلب مزدلفہ کے بالکل قریب آپ کو خیمے ملے ہوئے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ ٹرین والی سائڈ پہ جائیں۔ 3 بڑے اسٹیشنز ہیں ٹرین کے مینا میں، تو ٹرین والی سائڈ پہ جائیں۔ وہ ٹرین آپ کو، اگر آپ کے پاس ٹرین کا کارڈ ہے تو ٹرین کا کارڈ بھی ملتا ہے، کیونکہ جو دور ہوتے ہیں جن کی رہائشیں دور ہوتی ہیں تو ان کو ٹرین کا کارڈ بھی دیتے ہیں۔ اگر آپ دور ہیں، جیسا کہ اب میں جو اسٹیشن کے نیچے سے گزر رہا ہوں، یہ ریلوے اسٹیشن ہے جس کے نیچے سے اس ٹائم میں گزر رہا ہوں، یہ ریلوے اسٹیشن میں آپ جائیں، وہاں سے آپ کو ریلوے اٹھائے گی اور اٹھا کے آپ کو اسٹیشن نمبر 3 میں اتارے گی، جہاں پہ آپ جمرات میں کنکریاں ماریں گے۔ کنکریاں مارنے کے بعد آپ جو ہے نا واپس آ جائیں گے اپنے خیمے میں۔ تو یہ آپ کو سامنے شیطان نظر آ رہے ہیں، یہ شیطان ہے، مطلب جس کو جمرات بولتے ہیں، یہ جمرات ہے، بالکل جمرات کے اس ٹائم میں قریب ہوں۔ یہ جو بلڈنگز بنی ہوئی ہیں یہ لوگوں کی آسانی کے لیے بنی ہوئی ہیں، تاکہ لوگ نیچے پہلی منزل پہ، دوسری منزل پہ، تیسری منزل پہ اور چوتھی منزل پہ ان کی کنکریاں یعنی آ کے مار سکیں۔ یہ پہلی منزل والے جو مینا میں جو پیدل آتے ہیں یہ ان کے لیے راستے ہیں، دوسری منزل جو زون نمبر 6 سے آتے ہیں ان کے لیے راستے ہیں، عزیزیہ سے جو لوگ آتے ہیں ان کے لیے تیسری منزل ہے غالباً فوق جو مطلب چوتھی منزل ہے، وہ ٹرین پہ جو لوگ آتے ہیں وہ چوتھی منزل پہ آ کے کنکریاں مارتے ہیں۔ تو یہ منزلیں جو ہے نا بانٹی ہوئی ہیں تاکہ لوگوں کا رش نہ بڑھے اور یہاں پہ کنکریاں مارنے میں زیادہ دشواری بھی نہ ہو، حاجیوں کے لیے آسانی ہو۔ جو مینا میں 3 دن گزارے جاتے ہیں وہ اس لیے گزارے جاتے ہیں کہ یہاں پہ آ کے کنکریاں مار سکیں۔ تو یہ بلڈنگز جو ساری آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ، یہ جمرات کہلاتی ہے۔ اور اگر آپ یہاں پہ آتے ہیں تو آپ کو کوئی جمرات کے بارے میں پوچھتا ہے یا جمرات کے بارے میں آپ سنتے ہیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہم جو جمرات کے بارے میں سن رہے ہیں یا پوچھ رہے ہیں، یہ جمرات کس کو بولتے ہیں؟ یہ جہاں پہ شیطان ہے اس کو جمرات بولتے ہیں۔ تو ماشاءاللہ یہاں پہ کنسٹرکشن کا کام جاری ہے، ابھی ماشاءاللہ اس کو تیار کیا جا رہا ہے، رینیو کیا جا رہا ہے ماشاءاللہ مینا۔ سعودی حکومت ہر سال حج کے لیے مینا کو رینیو کرتی ہے اور اپ گریڈ کرتی ہے تاکہ آنے والے لاکھوں حاجیوں کو زیادہ سے زیادہ سہولیت دی جا سکے۔ سڑکیں، خیمے، ہاسپٹلز، راستے، جمرات کے ارد گرد انتظامات، ہر چیز کو دوبارہ چیک کیا جاتا ہے تاکہ حج کے دوران رش کو بہتر طریقے سے مینج کیا جا سکے۔ آج مینا پرسکون نظر آ رہی ہے، لیکن چند دن بعد یہی وادی دنیا بھر سے آنے والے مسلمانوں سے بھر جائے گی۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں ہر رنگ، ہر زبان اور ہر ملک کے لوگ صرف ایک ہی آواز بلند کرتے ہیں، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ اگر آپ پہلی بار حج پر آ رہے ہیں تو دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا سفر آسان فرمائے، اور اگر آپ پہلے حج کر چکے ہیں تو کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ مینا کی کون کون سی یاد آج بھی آپ کے دل میں موجود ہے۔ ویسے اس ٹائم میں مینا سے باہر آ گیا ہوں، جو اس ٹائم میں جا رہا ہوں جی جبل نور پہ۔ تو یہ مینا سے نکلتے ہی ہم سیدھا روڈ پہ چلے جاتے ہیں جو جبل نور والی سائڈ پہ، اور جبل نور کی جا کے زیارت کرتے ہیں۔ لیکن میں ویڈیو کو یہاں پہ اینڈ کرتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو زیادہ بورنگ نہ ہو، کیونکہ ویڈیو لمبی ہو رہی ہے۔ یہ ماشاءاللہ مکہ ہے، جو مکہ کی سٹی آپ دیکھ رہے ہیں اس ٹائم، مطلب جو روڈ دیکھ رہے ہیں آپ مکہ کے، یہ روڈ ہیں ماشاءاللہ۔ اور امید کرتا ہوں کہ یہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ اس طریقے کی آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ یہ جو سامنے آپ دیکھ رہے ہیں یہ جبل نور ہے، جہاں پہ غار ہرا ہے، جہاں پہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی نازل ہوئی تھی، جو کہ پہلی وحی یہاں پہ نازل ہوئی تھی، اور جس میں اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک کی آیات نازل فرمائی تھیں کہ اقرأ بسم ربک الذی خلق۔ یہ ماشاءاللہ وہ جبل نور ہے جو آپ سامنے اس ٹائم دیکھ رہے ہیں۔ یہاں پہ اوپر کافی سارے لوگ ہیں جو ابھی بھی زیارت کرنے کے لیے اوپر گئے ہوئے ہیں، لیکن اس گرمی میں سبحان اللہ یہ جذبہ ہے لوگوں کا جو آقا کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یاد میں دیکھنے کے لیے کہ انہوں نے کس طریقے سے کیسے یہاں پہ وقت گزارا۔
یہاں پہ بھی اب رینوویٹ کر کے اس کے راستے بہترین بنا دیے گئے ہیں تاکہ بزرگ، بچے یا جوان سب آسانی سے اوپر جا سکیں۔ لمحہ لمحہ ہے مجھ پر نبی کی عطا، ہر ایک نگاہ میں چھپی ہے ان کی دعا، روح میں بس گئے ہیں ان کے پیغام کی لے، نبی کی خوشبو سے میں